सब्सक्राइब के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फ़ौरन मिलती रहें। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। रॉयल नेपाल एयरलाइंस के जहाज़ ने खटमंडो एयरपोर्ट पर ठीक 4 बजे रनवे की तरफ बढ़ना शुरू किया। मैं खिड़की के साथ वाली सीट पर बैठा था। इस वक्त मैं हकीकतन डरा हुआ था। खौफ की लहरें मेरे जिस्म के आर पार हो रही थीं। मेरी नज़रें एयरपोर्ट बिल्डिंग के एक कोने से दूसरे कोने तक लगी हुई थीं। हर लम्हे यही ख्याल गुजरता कि अब पुलिस की जीप नमोदार होगी। पायलट जहाज़ को टैक्सी वे पर ही रोक लेगा और पुलिस मुझे गिरफ़्तार करके ले जाएगी। अगरचे ऐसे मरहले पहले भी कई बार मुझ पर गुजर चुके थे, लेकिन 3.5 साल तक मुसलसल ज़िंदगी और मौत का खेल खेलने के बाद अब मैं ज़हनी तौर पर टूट फूट चुका था। और अब बात यहाँ तक आ पहुँची थी कि एक तरफ आज़ादी, अपना वतन, अपना घर और घर वाले, और दूसरी तरफ थर्ड डिग्री टार्चर के साथ अज़ियतनाक मौत, और इन दोनों के बीच महज चंद मिनटों का फ़र्क था। महज चंद मिनटों का। किस्मत ने ज़िंदगी की बाजी खेलते हुए मुझे हमेशा 3 अक्के दिए, लेकिन हर बार तो 3 अक्के नहीं मिलते। अब तो ये आखिरी दाव था। अगर बाजी पलट गई तो खौफ की लहर ने मुझे एक झटका सा दिया। मैंने आंखें बंद कर लीं और सब कुछ उस कादिर मुतलक पर छोड़ दिया जिसकी ताकत और कुदरत की कोई हद नहीं। इंसान इसके सिवा कर भी क्या सकता है। इंसानी जदोजहद की एक हद होती है और उसके बाद वो रब ज़ुल जलाल वल इकराम की रज़ा का मोहताज और तलबगार होता है। मुझ पर एक गनूदगी सी छा गई थी। अचानक एयर होस्टेस की मधुर आवाज़ ने मुझे इस गनूदगी से बाहर निकाला। सेफ्टी बेल्ट्स खोलने की इजाज़त मिल गई थी। जहाज़ हिमालय की बर्फ़पोश चोटियों को नीचे छोड़ता हुआ बुलंद हो रहा था। माउंट एवरेस्ट दाएं तरफ साफ दिखाई दे रही थी। जहाज़ के अक्सर मुसाफिर ये चोटी देखने के लिए जहाज़ की इस जानिब की खिड़कियों की तरफ आ चुके थे, लेकिन मेरा जहन माजी की तरफ जा रहा था। 3.5 साल और इन 1158 दिनों में बीते हुए अनगिनत वाक़यात एक तेज़ रफ्तार फ़िल्म की तरह मेरे जहन के पर्दे से गुजर गए। जल्द ही पहाड़ ख़त्म हो गए। एयर होस्टेस ने बताया कि अब हम बांग्लादेश की सरहद पर से गुजर रहे हैं और दरियाए कर्नाफली का डेल्टा हमारे नीचे है। डेल्टा दर्जनों पार्टों में तकसीम मीलों तक फैला हुआ था और शाम के ढलते हुए सूरज की तिरछी शुआओं ने दरियाए कर्नाफली की दर्जनों शाखों में एक आग सी लगा रखी थी। शायद ऐसे ही किसी मंजर की वजह से शेख मुजीबुर रहमान को मशरक़ी पाकिस्तान अलहदा करके बांग्लादेश बनाने के लिए हमारा देश तमादरेश सुनार देश कहना पड़ा। लेकिन ये तो महज अक्स था, फ़रेब नज़र था, जिसे सच समझकर दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी मुमलिकत को दोलख्त कर दिया गया। इस वक्त बांग्लादेश बने कई साल बीत चुके थे, लेकिन मशरक़ी पाकिस्तान के लिए लफ्ज़ बांग्लादेश मेरे दिमाग में कहीं फिट नहीं होता था। और आज भी यही हाल है कि चाहे कितनों को बुरा लगे, मैं इस खित्ते ज़मीन को साबिक मशरक़ी पाकिस्तान ही कहता हूँ। जैसे दूरी और जुदाई से खून के रिश्ते नहीं टूटते, वैसे ही इस खित्ते ज़मीन को साबिक मशरक़ी पाकिस्तान कहने से अपनायत का एक अनदेखा रिश्ता महसूस होता है। बनाक तक का सफ़र 6 घंटे का था। जहन ने माजी में छलांग लगाई और जहाँ आके रुका वो 16 दिसंबर 1971 का मनहूस दिन था। मैं तरबेला डैम बनाने वाली कंपनी में अफीसर था। माकूल तनख्वाह थी। कंपनी ने बहुत सी सहूलतें दे रखी थीं और ज़िंदगी नहायत सुकून से गुजर रही थी। भारत से हमारी जंग जारी थी। ज़राए इब्लाग़ कामयाबी के बड़े बड़े दावे कर रहे थे। कभी चीनी इमदाद और कभी छठे अमरीकी बहरी बेड़े की अनकरीब आमद के मज़दे सुनाए जा रहे थे। UNO में हज़ारों साल तक जंग जारी रखने के दावे किए जा रहे थे। जंग बंद करने के लिए पोलैंड की करारदाद, जिसे आलमी ताकतों की हिमायत हासिल थी, हमारे वफद के सरबराह ने फाड़ दी थी। ये महसूस कराया जा रहा था कि चंद दिनों में भारत घुटने टेक देगा और जंग बंदी के इवज़ मकबूज़ा कश्मीर तश्तरी में रख कर हमें पेश कर देगा। जनरल नियाज़ी उन दिनों मशरक़ी कमान के सरबराह थे। उनके इस दावे की बड़ी तशहीर की गई कि भारतीय अफवाज को वापस उनकी सरहदों में धकेल दिया गया है और भारतीय टैंक मेरी लाश पर ही से गुजर कर ढाका में दाखिल हो सकते हैं। इन खुशकुन दावों से बहलाए गए दिल पर BBC की ये खबर बिजली बनकर गिरी कि 16 दिसंबर 1971 ईस्वी को पाकिस्तानी अफवाज हथियार डालने का मुआहदा कर चुकी हैं और जनरल नियाज़ी ने इस रस्म की अदायगी के लिए अपने पुराने साथी
भारतीय जनरल अरोड़ा को दावत दी है। यकीन जानिए कि पहले तो इस खबर को सच मानने पर दिल टिका ही नहीं कि मुसलमान हिंदुओं के आगे हथियार डालेंगे। मोहम्मद बिन कासिम का चंद हज़ार जवानों के साथ राजा दाहिर को शिकस्त देना, महमूद गजनवी के 17 हमले जिनमें सवारों की तादाद कभी भी 10,000 से ज़्यादा ना थी, हिंदुस्तान भर के राजाओं की लाखों की अफवाज को हर बार शिकस्त देना और सोमनाथ तक जा पहुंचना और बेशुमार ज़र्रो जवाहिर को ठुकरा कर सोमनाथ के बुत को पाश पाश करके तारीख़ में ख़ुद को बुत फरोश की बजाय बुत शिकन कहलाना, हिंदुओं की सबसे बहादुर ज़ात राजपूतों की सबसे आला नस्ल सूरजवंशी की योधाबाई से शहनशाह अकबर का शादी करना, जबकि हिंदुओं के धर्म के मुताबिक इन पर मुसलमान का साया पड़ने से भी वो नापाक हो जाते हैं। अहमद शाह अब्दाली का राजा जयचंद को 4 बार शिकस्त देना और हर बार उससे अपने पाँव धुलवा कर उसे छोड़ देना। वो कौम जो मदीना की गलियों से निकलकर एक तरफ अफ्रीका को फतह करके यूरोप में स्पेन और अल्बानिया तक जा पहुंची और दूसरी तरफ ईरान, अफ़ग़ानिस्तान, हिंदुस्तान, मशरक़ी रूस की रियासतों को फतह करके मलाइशिया और इंडोनेशिया तक अपनी हुक्मरानी के झंडे गाड़े, वो कौम जिसमें हज़रत खालिद बिन वलीद, तारिक बिन ज़ियाद, मूसा बिन नसीर, नूरुद्दीन ज़ंगी, सलाहुद्दीन अय्यूबी, मोहम्मद बिन कासिम, महमूद गजनवी और टीपू सुल्तान जैसे दिलेर जर्नैल पैदा हुए, जिनका नाम सुनते ही गैर मुस्लिम हुक्मरान खौफ से कांपने लग जाते थे। उस कौम की सबसे बड़ी सल्तनत में मुसलमान अफवाज की सबसे बड़ी तादाद इस कौम के सामने हथियार डालने को मजबूर ही हुई, जिस पर 1000 साल तक मुसलमानों ने हुक्मरानी की थी। मुसलमानों की तारीख़ में 1400 बरस की कामयाबी के तसलसल में यकलख्त ये नाकामी और इतनी बड़ी नाकामी जिसने पाकिस्तान को 2 लख्त कर दिया, ये नाकामी बिला जवाज़ ना थी। इसकी वजह हमेशा की तरह गद्दारों का किरदार था। मुसलमानों को जब कभी हज़ीमत का सामना हुआ, उसकी वजह महज़ और महज़ गद्दारों का किरदार था। और 1971 ईस्वी में तो मशरक़ी पाकिस्तान के भोले भाले आवाम को गद्दार लीडरों ने कुछ ऐसा बहका दिया था कि वो मग़रबी पाकिस्तानियों को अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझने लगे। और फिर सब कुछ लुट जाने के बाद जब उन्हें होश आया तो उन्हीं गद्दार लीडरों का जो हश्र किया गया वो सब जानते हैं। असल मौजू से मैं काफ़ी दूर आ गया हूँ, लेकिन अपनी दास्तान लिखने का मेरा एक मकसद ये भी है कि अपनी नौजवान नस्ल को बताऊँ कि मज़हब से दूरी हमें कहाँ ले आई है। हम भटकते हुए कहीं इतनी दूर ना निकल जाएं कि वापसी मुमकिन ना हो। आपस में दस्तो गिरेबान होने की बजाय हमें इन तागूती ताकतों की गिरफ्त से ना सिर्फ निकलना है बल्कि इन्हें नेस्तो नाबूद भी करना है, और इसी में हमारी बका है। गैर मुस्लिम क़ुव्वतें अपने हर हरबे से हमें इस्लाम से दूर ले जा रही हैं। जिस तरह स्पेन, जहाँ मुसलमानों ने 800 बरस हुक्मरानी की, वहाँ आज एक भी स्पेनी मुसलमान नहीं है। इसी तरह गैर मुस्लिम क़ुव्वतें चाहती हैं कि दुनिया भर से मुसलमानों का नामो निशान मिट जाए, या फिर वो सिर्फ नाम के ही मुसलमान रह जाएं। नाम के भी कहाँ वकार से विक्की, जमील से जमी और अकील से अक्की बन जाएं। सिर्फ एक वाक़या की मुख्तसर सी तशरीह के बाद असल मौजू पर आ रहा हूँ। खाना काबा में बइस्त रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त सैकड़ों बुत रखे हुए थे, जिनमें 2 बड़े बुत लात और मनात थे। ये दूसरे बुतों के सरदार समझे जाते थे। बुत परस्ती हिंद से निकलकर हिजाज और मक्का तक जा पहुँची थी। 100 के अदद को फ़ारसी में सद, अरबी में मैयत और अंग्रेज़ी में 100 कहते हैं। 100 संस्कृत ज़बान का लफ्ज़ है। एक मनात नामी बुत खाना काबा में था। इससे 100 गुना ताकतवर सोमनाथ था। सोमनाथ का बुत मंदिर के एक ख़ास कमरे में हवा में मुअल्लक़ था, और इस कमरे का फ़र्श, छत और दीवारें मकनातीसी लोहे की बनी हुई थीं। और सोमनाथ के बुत को इस तरह मुअल्लक़ किया गया था कि छत और फर्श की मकनातीसी कशिश से वो हवा में बग़ैर किसी सहारे के नज़र आए। इसी वजह से इसे बुतों का सरदार कहा जाता था। हिंदू मत जो ताकत को अपना धर्म समझता है, सोमनाथ उनका खुदा था, और इसका 100वां हिस्सा खाना काबा में मनात नाम से था।
محمود غزنوی نے جو گناہ کیے تھے، سومنات کو توڑ کر اس نے ان گناہوں کا کفارہ ادا کر دیا۔ محمود غزنوی واپسی پر اپنے ہمراہ سومنات کا دروازہ لے گیا تھا، جو کابل کے عجائب گھر میں 1948 عیسوی تک موجود تھا۔ بھارتی وزیر اعظم نہرو کی خواہش پر کابل کے اس وقت کے بادشاہ ظاہر شاہ نے وہ دروازہ بھارت کو واپس کر دیا، اور اس دروازے کو لگا کر بھارت نے سومنات مندر کی تعمیر شروع کی، جس کی بہت تشہیر کی گئی۔ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان شہید نے ایک پریس کانفرنس میں پاکستانی قوم سے اپیل کی کہ جس تاریخ کو سومنات کی تعمیر نو شروع ہو، اس روز پیدا ہونے والے ہر بچے کا نام محمود رکھا جائے۔ اب آتا ہوں اپنی داستان کی طرف۔ دنیا بھر میں صرف مسلمانوں کو مارشل ریس یعنی جنگجو قوم کہا جاتا ہے۔ اس مارشل ریس کی سب سے بڑی سلطنت کے 2 لخت ہونے اور دنیا بھر میں مسلمان فوجیوں کی سب سے بڑی تعداد کے ہندوؤں کے آگے ہتھیار ڈالنے کا واقعہ کوئی معمولی صدمہ نہ تھا۔ اس صدمے کا اتنا اثر ہوا کہ میں حالت جنون میں انتہائی تیز رفتاری سے اپنی گاڑی میں بغیر کسی منزل کے تربیلا سے نکل گیا۔ جب ذرا حواس سنبھلے تو میں نے جہلم سے بھی آگے جا چکا تھا۔ اس وقت میری ایک ہی خواہش تھی کہ میری گاڑی ٹکرا جائے اور میں مر جاؤں۔ حواس ذرا سنبھلے تو سوچا کہ مایوسی گناہ ہے، بجائے اس کے کہ میں اپنی جان بلا مقصد ضائع کروں، کیوں نہ اس ملک و ملت کے مفاد پر نچھاور کر دوں۔ کمپنی کا جنرل مینیجر اور میں چونکہ ایک ہی دفتر میں بیٹھتے تھے، اس لیے دن میں کئی بار اس سے ملنے کا موقع ملتا تھا۔ غالباً 20 یا 21 دسمبر کو وہ میرے کمرے میں آیا اور کہا کہ میں تمہیں لڑکے کے پیدا ہونے کی مبارکباد دوں یا پاکستان کے 2 لخت ہونے اور شکست کھانے کا افسوس کروں۔ میں نے اسے جواب دیا کہ قوموں کی تاریخ میں اتار چڑھاؤ میں 34 برس کا عرصہ کوئی حقیقت یا فیصلہ کن اثر نہیں رکھتا۔ 6 برس قبل اسی بھارت کو ہم نے ایسی شکست دی کہ دوران جنگ اس کے نمائندے نے اقوام متحدہ میں کہا تھا کہ ہم ابھی اور اسی وقت جنگ بندی کے لیے تیار ہیں۔ جنگ بندی کے فوراً بعد معاہدہ تاشقند پر دستخط ہونے کے بعد بھارتی وزیر اعظم اپنی مکمل شکست سے بچنے کی خوشی برداشت نہ کرتے ہوئے وہیں مر گیا۔ 65 عیسوی کی جنگ میں پاکستانی سرحد سے 240 میل دور بھارتی حکومت نے اپنا دارالحکومت دلی سے الہ آباد منتقل کر دیا۔ بغیر اعلان جنگ کے حملہ کرنے والے بھارتی بارڈر سے صرف 14 میل کے فاصلے پر لاہور اور 8 میل کے فاصلے پر سیال کوٹ جیسے اہم شہروں تک بھی نہ پہنچ سکے، جبکہ اس وقت ان کے کمانڈر ان چیف نے اعلان کیا تھا کہ 6 ستمبر 1965 عیسوی کی، جس کی صبح 4 بجے بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا تھا، کہ سپہر کو لاہور جیم خانہ میں چھوٹا پیگ پیوں گا۔ بھارتی مقبوضہ کشمیر میں چھمب جوڑیاں کی چھاونی پر ہمارا جھنڈا لہرا رہا تھا۔ قصور سیکٹر میں بھارتی سرحد میں 11 میل اندر ہم نے ان کے خاصے بڑے شہر کھیم کرن پر قبضہ کر لیا۔ ہم نے بھارتی ایئر فورس کے 300 سے زیادہ جہازوں کو ہوائی جنگ میں یا ہوائی اڈوں پر کھڑے کھڑے ہی تباہ کر دیا تھا۔ ہمارے ایک اکیلے ہوا باز محمود عالم نے سرگودا کے ہوائی اڈے پر حملہ کرنے والے 19 جہازوں کو 45 سیکنڈ میں 19 سے کم تر جہاز F-86 سے تباہ کر دیا تھا۔ اس وقت ہماری ساری قوم ایک تھی، جیسے ہاتھ کی 4 انگلیاں اور انگوٹھا مل کر گھونسا بناتے ہیں۔ ہم اس وقت الگ الگ نہیں تھے، بلکہ پوری قوم ایک گھونسا بن چکی تھی۔ بھارتی تو پاکستانی گھونسے سے ایسا ڈرتا ہے کہ شہید ملت لیاقت علی خان نے بھارت کو صرف گھونسا ہی دکھایا تھا کہ بھارت ڈر کر اپنی فوجوں کو بارڈر سے بہت پیچھے ہٹا کر لے گیا۔ لیکن افسوس، اب ہماری قوم سیاسی لیڈروں کے بہکاوے پر آ کر تقسیم ہو گئی تھی، جس کا نتیجہ ہمیں اس شکست کی صورت میں ملا۔ میں نے جنرل مینیجر کو کہا کہ تم مجھے بچے کی پیدائش کی مبارک دو، کیونکہ یہ بچہ ایک نئی شہر کی نوید لے کر آیا ہے۔ کہنے کو تو میں دل کو بہت ڈھارس دیتا تھا، لیکن قابو میں آ ہی نہیں رہا تھا۔ بالآخر جنوری 72 عیسوی کے دوسرے عشرے میں نے ملازمت سے استعفیٰ دے دیا۔ 1 ماہ کا نوٹس پیریڈ پورا کر کے میں اپنی فیملی کو اپنے آبائی گاؤں میں چھوڑ کر راولپنڈی اور افواج پاکستان کے ایک انتہائی حساس ادارے میں جا کر خود کو کسی بھی قسم کے خطرناک کام کو کرنے کے لیے رضاکارانہ طور پر پیش کر دیا۔ ادارے کے حکام پہلے تو حیران ہوئے کہ اس مایوسی کے دور میں ایک سویلین اس طرح خود کو بطور رضاکار پیش کر رہا ہے۔ قریب 20 روز میرے مختلف اقسام کے انٹرویو ہوتے رہے۔
اس دوران انہوں نے اپنے ذرائع سے میرے پورے ماضی کو کھنگال ڈالا۔ جب وہ پورے طور پر مطمئن ہو گئے تو انہوں نے مجھے درپیش آنے والی مشکلات، زندگی کے خطرات اور پکڑے جانے کی صورت میں انتہائی تشدد سے ڈرانا چاہا، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ اس ادارے کے لیے کام کرنے کا میرا ارادہ اگر محض ایک وقتی جنون ہے تو میں واپس لوٹ جاؤں۔ لیکن میری ثابت قدمی سے جب انہوں نے دیکھا کہ میں وقتی جنون کا شکار نہیں بلکہ اپنے وطن کے لیے بڑی سے بڑی قربانی دینے کو دل کی گہرائیوں سے تیار ہوں، تو پہلی ملاقات سے 1 ماہ کے اندر مجھے باقاعدہ طور پر ادارے میں شامل کر لیا گیا اور 1 ہفتے کے اندر میری تربیت شروع کر دی گئی۔ میری تربیت کے لیے 6 ماہ کی مدت مقرر کی گئی تھی، جو میں نے 4 ماہ اور چند دن میں مکمل کی۔ ملکی سلامتی کے پیش نظر تربیت کی تفصیلات میں نہ جا سکوں گا، مختصراً صرف یہ عرض کر سکتا ہوں کہ بے پناہ جسمانی مشقت، جوڈو اور اسٹیٹک اینڈ موبائل سرویلنس کے طریقے سکھائے گئے، اور اگر خود پھنس جاؤں تو ان سے بچنے کے طریقے بھی، اور سب سے اہم کہ اس دوران مجھے مکمل طور پر ایک بھارتی شہری بنا دیا گیا۔ ان کے طور طریقے، رسم و رواج، زبان اور سیاسی اور معاشرتی زندگی کے علاوہ بھارتی افواج کے متعلق تمام معلومات بھی ازبر کرا دی گئی۔ ان کی ٹرینوں، بسوں کے اڈوں، شہروں، صوبوں، غرض کے ہر وہ بات جس کی ایک پڑھے لکھے بھارتی سے توقع کی جا سکتی ہے، وہ اس طرح میرے دماغ میں بٹھا دی گئی کہ میں ایک مکمل بھارتی شہری کا روپ دھار گیا۔ اس کے بعد تشدد برداشت کرنے کی تربیت اور جسمانی اور ذہنی اذیت پوری کی گئی، یہ دیکھنے کے لیے کہ میں کس حد تک تشدد برداشت کر سکتا ہوں۔ پھر وائرلیس آپریٹ کرنا، چھاؤنیوں اور فوجی پڑاؤ پر حملے، معلومات کے حصول کے طریقے، غرض کے ہر پہلو سے مجھے اپنے فرائض کی انجام دہی کے لیے تیار کر دیا گیا۔ میری زندگی کی سب سے پہلی ملازمت سابق مشرقی پاکستان چٹاگنگ میں ایک معروف چائے کی کمپنی میں چائے کی بلینڈنگ کی تھی۔ مجھے بھارت میں پوشیدگی فراہم کرنے کے لیے وہ بہت کام آئی۔ میں کھلی چائے کے ایک تاجر کے طور پر ہر چھاؤنی میں جا سکتا تھا۔ میں بمبئی میں نیوٹاگ پاؤڈر کا رہائشی تھا۔ یہاں تک مکمل انتظام تھا کہ اگر کوئی میرے دیے ہوئے ایڈریس سے میرا پوچھے تو اسے پتہ چلتا کہ ونود چوپڑا یہاں رہتا ہے اور چائے کا کاروبار کرتا ہے۔ تربیت کا آخری حصہ پاکستانی چھاؤنی سے مطلوبہ معلومات حاصل کرنا تھی، اور یہی میرا امتحان تھا، جس میں میں نے نہ صرف مطلوبہ معلومات ہی حاصل کیں بلکہ اس کے لیے بعض حساس خفیہ راز بھی معلوم کر کے اپنے اساتذہ کو دیے۔ چنانچہ مجھے گروپ لیڈر کے طور پر سلیکٹ کر لیا گیا۔ میرے گروپ میں 4 ساتھی تھے جو افواج پاکستان میں مختلف کاموں کے ماہر تھے۔ یہ وائرلیس ٹیکنیشین، بلاسٹنگ کے ماہر، دوران مشن خطرے کو بھانپنے والے یعنی ہماری نگرانی کرنے اور کہیں پھنس جائیں تو دشمن کو زیر کرنے یا ہلاک کرنے والے تھے۔ غرض کہ یہ ایک مکمل گروپ تھا۔ بحیثیت گروپ لیڈر کے وہ میرا ہر حکم ماننے کے پابند تھے اور خود اپنے فیصلے سے کوئی کام سر انجام دینے کی انہیں اجازت نہ تھی۔ ہم سب نے الگ الگ رہنا تھا اور وہ میرے بغیر آپس میں رابطہ نہ کر سکتے تھے۔ مجھے ان سب کی رہائش کا علم رکھنا تھا، لیکن انہیں میری رہائش کا علم نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بھارت میں اپنے ہمدردوں سے رابطہ کرنے کی صرف مجھے اجازت تھی۔ غرض کہ ہم 5 افراد کی یہ چھوٹی سی فوج اپنے مشن کے لیے بالکل تیار تھی اور ہمیں 24 گھنٹے کے نوٹس پر اپنے مشن پر روانہ ہونا تھا۔ ایک بات مزید کہ ہم 5 کو پہلی بار تربیت مکمل ہونے کے بعد چند لمحوں کے لیے ملایا گیا۔ ایک دوسرے کے متعلق تفصیلی معلومات کسی کو نہ تھی۔ یہ ایسی مہم کے لیے انتہائی اہم ہوتا ہے تاکہ اگر کوئی دشمن کی گرفت میں آ جائے تو تشدد برداشت نہ کرنے کی صورت میں بھی باقی ساتھیوں کے متعلق نہ بتا سکے۔